वेलकम बैक। ब्रेक से हम वापस आ चुके हैं। आप देख रहे हैं द ब्रेकफास्ट शो और काम की बात में आज हम एक ऐसी चीज़ के बारे में बात करेंगे विच इज़ वेरी नेचुरल, इट कैन हैपन टू एनी वन। बहुत सारे, मुझे लगता है हर इंसान कभी ना कभी इस फेज से गुजरता ही है जहाँ पे वो किसी अपने को खोता है। वो अपना कोई भी हो सकता है, वो आपके वालिदैन हो सकते हैं, वो अल्लाह ना करे आपके बच्चे हो सकते हैं, वो बहन भाई हो सकते हैं, दोस्त हो सकते हैं, कॉलीग हो सकता है, कोई ऐसा इंसान हो सकता है जिससे आपका खून का रिश्ता नहीं है मगर वो आपके साथ बहुत क्लोज था। अच्छा, अब डेथ की सिचुएशन में भी ऐसा हो सकता है और सेपरेशन की सिचुएशन में, डिवोर्स की सिचुएशन में, किसी इंसान के दूर चले जाने की सिचुएशन में भी ऐसा हो सकता है। तो हम दोनों के बारे में बात करेंगे मगर फोकस मुझे लगता है आज हमारा इस बात पे होगा कि अगर डेथ हो गई है किसी भी आपके प्यारे की, तो उस ग्रीफ से, उस गम से किस तरह उसको प्रोसेस किया जाए, फिर उसके बाद इवेंचुअली किस तरह से उससे निकला जाए अगर ये पॉसिबल है तो बहुत अरसे से मैं चाहती थी कि मैं इनको अपने शो में बुलाऊं। आज हम बात करेंगे, इरम गाजी मेरे साथ मौजूद हैं, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं, इन्होंने PhD किया हुआ है क्लिनिकल साइकोलॉजी में। और इससे पहले कि मैं इनको वेलकम करूं, मैं आपको बताना चाहती हूं कि ना सिर्फ ये बल्कि इन्होंने ऑलमोस्ट अ डेकेड, उससे भी कई ज़्यादा टाइम से ये इस फील्ड में काम कर रही हैं। एंड शी हैज़ डेवलप्ड एंड हेडेड द डिपार्टमेंट ऑफ पीडियाट्रिक साइको सोशल ऑन्कोलॉजी एट इंडस हॉस्पिटल। उसके बाद उन्होंने PhD किया क्लिनिकल साइकोलॉजी में, बहुत सारे काम कर रही होती हैं, बहुत सारी रिसर्च कर रही होती हैं पाकिस्तान में, नॉर्थ अमेरिका में, यूरोप में, और ट्रॉमा इन्फोर्स्ड, न्यूरो डाइवर्जेंट, जितने भी सेक्स अफर्मेटिव केयर, यूटिलाइजिंग प्रिंसिपल्स फॉर साइकोडायनामिक, इमोशनली फोकस्ड, ये तमाम चीज़ें, कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी, बहुत ज़्यादा इन्होंने काम किया है। वेलकम करना चाहूँगी इनको। अस्सलाम वालेकुम इरम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं इरम आप? इट्स अ प्लेजर बीइंग हियर। सेम इरम, मैं चाहती थी कि ये एक इतना सेंसिटिव टॉपिक है, इतना इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, किसी अपने को खो देना और ग्रीफ काउंसलिंग के हम आपको बुलाएं चाहे हमें कितना ही इंतज़ार क्यों ना करना पड़े, बिकॉज शी एक्सेल्स इन दिस ऑल्सो। तो अगर आप हमें कॉल करना चाहते हैं, कुछ भी समझना चाहते हैं, कभी कभी देखते हैं ना फैमिली मेम्बर में कोई इंसान नेचुरली इस प्रोसेस से नहीं गुजर रहा है एंड दे नीड हेल्प, उनको समझने के लिए आपको किसी एक्सपर्ट से रब्ता करना ज़रूरी है। इसके साथ साथ मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी हमारी दूसरी गेस्ट का। आसान नहीं होता कि आप किसी शो में आएँ, लाइव किसी ऐसे लॉस के बारे में बात करें जो आपके दिल के बहुत करीब हो। मेरे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं उनके बारे में मैं आपको ये बताऊं, हिरा अनीस के बारे में, कि उन्होंने अपनी बहन को खोया है और कब खोया, किस वजह से। हम कोशिश करेंगे कि उन तमाम डिटेल्स की बजाय इस बात पे फोकस रखें कि ये जो एक ग्रीफ का प्रोसेस है ये इनके लिए कैसा है और कितनी स्ट्रेंथ और विल पावर रिक्वायर्ड होती है इस बारे में बात भी करने के लिए। सो हिरा अनीस को वेलकम करना चाहूँगी। अस्सलाम वालेकुम। और मैं बताना भी चाहूँगी कि आप CEO हैं H&H कलेक्शन की बाय हिरा अनीस। अच्छा जी हिरा, हम आपसे आपकी जर्नी के बारे में बिल्कुल सवाल करेंगे, लेकिन मैं चाहूँगी कि इरम, अगर हम स्टार्ट करें ग्रीफ के बारे में, एक जो कॉन्सेप्ट है ग्रीफ काउंसलिंग का, कि जी जब आपको ऐसा कोई शॉक लगता है तो कोई स्टेजेस होती हैं, क्या प्रोसेस होता है ये? ये जब 1969 में एलिज़ाबेथ क्यूबलर-रॉस ने डेवलप किया था मॉडल, इट वाज बेसिकली उन्होंने डेवलप किया था जब वो काम कर रही थी टर्मिनली इल पेशेंट्स के साथ। So then she got her book out which was on death and dying. However, अब जो तहकीकात की गई हैं उसमें ये कहा गया है कि ये मॉडल इतना रेलेवेंट नहीं है। सही, राइट। सो अब वो 5 स्टेजेस थी, फिर वो 7 स्टेजेस हुई: शॉक, डिनाइल, एंगर, बार्गेनिंग, डिप्रेशन, एक्सेप्टेंस एंड होप, एंड फाइनली प्रोसेसिंग ग्रीफ। बट आपने अक्सर ये सुना होगा कि जब कोई किसी का इंतकाल होता है, ख़ास तौर पे बड़ा बूढ़ा जो बहुत तकलीफ़ से गुजरा हो, 70, 80, 90 साल वटेवर, एंड रिश्तेदार बोल रहे होते हैं कि अब ये सुकून से चले जाएं, सुकून से इनकी पासिंग हो जाए। और जब उनसे पूछा जाता है बाद में कि आप हाउ आर यू, तो वो बोलते हैं कि हमें बहुत रिलीफ हुआ है। एंड क्यूबलर-रॉस डिडंट रियली, उन्होंने इस एस्पेक्ट को डिस्कस नहीं किया। राइट। सो ये स्टेजेस जो हैं ये हम एक डिस्क्रिप्टिव तौर पे ले सकते हैं कि हाँ हो सकता है ये सब चीज़ें हो सकती हैं ग्रीफ में, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर कोई उन स्टेजेस से गुजरे, ज़रूरी नहीं है कि उसी तरह गुजरे। और अगेन एज आई सेड कि अब इसकी इतनी रेलेवेंस नहीं है। ठीक है, और इंडिविजुअल डिफरेंसेस की भी हम बात करेंगे। हर इंसान दूसरे से मुख्तलिफ होता है, प्रोसेस मुख्तलिफ तरीके से करता है। और यहाँ पे हमने बात की थोड़ी सी एक इस तरह की डेथ की जो कि एक्सपेक्ट आप कर रहे होते हैं, लाइक फ्रॉम एन एल्डरली और अ सिक पर्सन। लेकिन हिरा, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि मैं डिटेल्स में रीज़न के नहीं जाऊँगी, बट ये जब आपका लॉस हुआ तो इसको कितना टाइम हो चुका है इस लॉस को, जब आपने अपनी बहन को खोया? हिना की डेथ हुई है 11 जून को। 11 जून 7 मंथ्स हुए हैं अभी।
ہم ابھی اسی پروسیس پہ ہیں. ہمیں مطلب ابھی بھی ہم مینٹل اسٹیٹ میری خاص طور پہ میری والدہ کی اور میری, ٹھیک ہے, کیونکہ شی از ویری ینگ, شی از جسٹ 28, سڈن ڈیتھ تھی اس کی. شی از ویری فیمس ولاگر, بہت اچھا اپنے اینڈ سے کام کر رہی تھی وہ, اور سڈنلی میرے پیرنٹس یہاں نہیں تھے کراچی میں جب اس کو یہ سب کچھ ہوا ہے. 8 جون کو لائک سڈنلی اس نے مجھے کال کیا ہے کہ ہیرا آپ میرے پاس آؤ, اس کے ہسبینڈ نے, صحیح, کہ گھر آؤ. میں سمجھ رہی تھی کہ مذاق کر رہے ہیں, کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کسی اپنے پیارے کے لیے اس طریقے سے. اس نے سڈن مجھے کال کیا, آپ پھر آؤ, آ کے ہنا کو دیکھ لو آ کے. میں گئی آپ ہوں. دونوں کہاں پہ تھے؟ کراچی میں ہی, میرے پیرنٹس نہیں تھے یہاں. تو میں گئی ہوں, میں نے کہا کہ میرے ذہن میں صرف یہ کہ شاید مذاق ہو رہا ہے مجھے بلانے کے لیے نا. میں گئی ہوں تو وہ لائک بیڈ پہ لیٹی ہوئی تھی, وہ مجھے کہتی ہے اشارے سے کہ ہیرا میرا یہ والا ہاتھ اور لوور لپ کام نہیں کر رہا. میں کیسے اس چیز کو ایکسیپٹ کرتی ہوں. وہ رات کو تو میرے پاس سے صبح فجر میں گئی ہے, وہ میرے پاس سے ہو کے گئی ہے فجر میں, مجھے بول کے گئی ہے کہ اس کی برتھ ڈے تھی 12 جون کو, کہ ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں ساتھ. تو ہم پلان آؤٹ کر رہے تھے ساری چیزیں. جب یہ سب چیزیں ہوئی ہیں تو میں نے اس کی کنڈیشن دیکھی, میں نے فوراً دانیال کو بولا دانیال ہاسپٹل. ہم لوگ ہاسپٹل گئے ہیں, لیاقت گئے ہیں ہم ہاسپٹل. وہاں انہوں نے ایمرجنسی میں اس کو ٹریٹ کیا. انہوں نے کہا CT ہوگا اس کا. CT اسکین کی طرف گئے, وہاں بتایا کہ کلاٹنگ ہو رہی برین میں. میں کسی کو الزام نہیں دوں گی, اللہ کی مرضی تھی یہ ان سارے کاموں میں, لیکن کبھی کبھار ڈاکٹرز بھی جو ہے نا اپنے پروفیشن کو لے کے اتنے اسٹبن ہو جاتے ہیں کہ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ پیشنٹ کس اسٹیج سے گزر رہا ہے اس وقت. مطلب سینئر ڈاکٹر کو بلائیں گے, یہ کریں گے, اس میں اس کے پاس ٹائم نہیں تھا, اس کے پاس وقت نہیں تھا. اور آپ لوگ جب جیسے ہوا تھا فوری طور پہ گئے. اچھا مجھے یہ بتائیے, دیکھیں اب یہ ہم ہمیشہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جو چیز ہو گئی اس کو آپ کچھ بھی کر لیں وہ چینج نہیں ہو سکتی, رائٹ؟ تو آپ کے لیے اس لاس کو بیئر کرنا آئی ایم شیور بے انتہا مشکل ہے, اور ابھی اٹس اونلی بن 7 months. مگر جب آپ یہ ایک برڈن ہوتا ہے نا کہ آپ کی مدر کو بھی سنبھالنا, آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کی فیملی میں یہ والا پریشر آپ نے کس طرح سے اسٹل امی میرے ساتھ ہیں ابھی تک, ٹھیک ہے, کیونکہ میرے بچے ہیں تو وہ ذرا مائنڈ ڈائیورٹ ہو ان کا, تو ان کو میں نے اپنے ساتھ رکھا ہوا ہے. لیکن ان کی مینٹل اسٹیٹ صحیح نہیں ہے. صحیح, لائک میری امی اتنی ایکٹیو تھیں, لیٹی رہتی ہیں اپنے اس میں رہتی ہیں ہر وقت. ہنا کی ان کو آواز آتی رہتی ہے کہ ہنا وہ ذرا تھوڑی سی بڑی لائیولی پرسنالٹی تھی اس کی, سب سے چھوٹی بھی تھی. ہم 3 بھائی ہیں مجھ سے بڑے, پھر میں ہوں, پھر وہ تھی. تو وہ ہمارے لیے تو بالکل بچوں کی طرح تھی. تو وہ امی کے ساتھ بھی ویسی اس کی باؤنڈنگ تھی ہمیشہ سے. تو وہ امی ایسی, امی کے اسٹل میری اپنی فیملی ہے, میرے بچے ہیں, لیکن میرے لیے ایسا کوئی رات ایسی نہیں ہے کہ میں سکون سے سو جاؤں یا مجھے اس کی یاد نہ آئے. مطلب اس کے ساتھ یہ تھا نا کہ ہیرا کپڑے ہیں آپ بنا دو, ہیرا اگر شاپنگ کرنی ہے آپ کر لینا. مطلب میرے لیے تو وہ تھی بالکل میرے بچوں کی طرح تھی. میرے پاس آئی ہے, زبردستی چیز اٹھا لی آ کے. تو اس کا جو لاس ہے نا. اچھا مجھے ارم بتائیے کہ ابھی صرف 7 months ہوئے, اٹ از سو فریش, اور اتنا زیادہ ایک کلوز رشتہ. تو جب کبھی ایسا ہوتا ہے کہ فیملی میں اتنے کلوز انسان کی ڈیتھ ہوتی ہے اور اتنا سا ٹائم اس کو ہوا ہوتا ہے, تو آپ اس میں ایز این ایکسپرٹ کیا کہنا چاہیں گی کہ وین یو سی اے فیملی ممبر جو آپ کو لگتا ہے کہ صحیح سے کوپ نہیں کر پا رہا, وہ جو ایک نیچرل پروسیس آف گریف جو لوگ ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ نہیں ہے, وین شوڈ دے گو فار گریف کاؤنسلنگ؟ گریف کاؤنسلنگ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ہم انتظار کریں. اٹ کین ہیپن فرام دا ڈے جس وقت سے لاس فیس ہوئی ہے, نقصان ہوا ہے, خسارہ ہوا ہے, یا یو لاس سم ون, اور اٹ کین بی 6 months. بٹ ڈیفینیٹلی جہاں ایسا لگ رہا ہے آپ کے ارد گرد لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ یو اسٹرگلنگ, دے کین سی, کیونکہ اکثر جو انسان خود اس گریف سے, اس غم سے, اس رنج سے گزر رہا ہوتا ہے, اس کو کبھی کبھی اندازہ نہیں ہوتا ہے, کیونکہ کبھی کبھی دن ایک دن دوسرے دن میں بلینڈ ہوتا جاتا ہے, پتہ ہی نہیں چلتا کب دن ختم ہوا ہے کب دن شروع ہوا ہے. سو جو ان کے پیارے ہیں ارد گرد, وہ ان کو بتا سکتے ہیں کہ دیکھیں لگتا ہے کہ اب ٹائم ہے کہ شاید آپ کو ہیلپ کی ضرورت ہے. اینڈ آلسو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ وہ ایک سپورٹ نیٹ ورک جو ہے ان کا, وہ اس گریف کی قبولیت بھی کرے کہ بھائی یہ گریف ایک بہت بڑا دھچکا ہے. لوزنگ اے چائلڈ جو ہے ایک, کیونکہ میں نے کام جب کیا تھا انڈس ہاسپٹل میں, تو میں نے دیکھا بار بار کہ کس طرح کتنا مشکل ہوتا ہے ٹو لوز اے چائلڈ. لوزنگ اے پیرنٹ تو آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ ٹھیک ہے عمر کا ایک وہ ہے, لیکن لوزنگ سمبڈی ان ایکسپیکٹڈ بالکل ایک دم سے ہو جانا ہے, کوئی جھٹکا لگتا ہے. امی ابو جا رہے تھے تو وہ بالکل صحیح تھی,
لائک وہ ویو کرتی ہے اچھا اللہ حافظ, اور پھر امی ایک دم میں سڈن کال کرتی ہوں امی کو کہ مطلب میں ایسے بلاتی ہوں کہ امی آ جائیں, اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. لائک فادر کو میں کہتی ہوں کہ ابو وہ وینٹیلیٹر پہ ہے, آپ کو ایز سون ایز پاسبل پہنچنا ہے. میرے ابو لائک کہتے ہیں کیسے وینٹیلیٹر پہ, کیسے جا سکتی ہے, یا کیسے وینٹیلیٹر پہ آ سکتی ہے ہیرا, میں تو اس کو صحیح چھوڑ کے گیا تھا, مذاق کر رہی ہو. میں نے کہا نہیں ابو آ جائیں بس. تو وہ جب وہ اسٹریٹ وہاں سے ہاسپٹل آئے تو میرے لیے بہت مشکل کام تھا اپنے پیرنٹس کو سنبھالنا. آلدو میرے بھائی بھی ہیں, میرا بھائی بھی براٹ میں ہوتا ہے, وہ فوراً آ گیا تھا. لیکن آپ یقین کریں اس کو شاید وہ اپنے بھائی کا ویٹ کر رہی تھی, بس اس نے یوں کر کے اس کو گلے لگایا ہے, وہ صبح صبح پہنچا ہے, اس نے گلے لگایا ہے اور اس کی آخری سانس تھی وہ گئی ہے بس. تو اور ہمارے لیے ایسا کہ اس نے پوری پلان کر کے رکھا ہوا تھا. 12 جون کو اس کی برتھ ڈے تھی, 11 جون کو اس کی ڈیتھ ہوئی ہے. تو وہ جو چیزیں ہیں نا وہ جو ہمارے مائنڈ میں اسٹرائک کرتی ہیں وہ اب تک نہیں کلیئر ہوئی. اچھا مجھے یہ بتائیں نا کہ اب اتنا سڈن ہے, اب آپ کے پیرنٹس سے جب آپ بات کر رہی ہوتی ہیں, سو از دس دا اونلی ٹاپک جس پہ آپ بات کرتی ہیں؟ بیکاز میں نے دیکھا ہے کہ یہ اکثر ایسا بھی ہوتا ہے ارم کہ ایک گھر میں جس میں ایک اتنا کلوز ریلیشن شپ آپ سے کھویا ہو نا, کچھ لوگوں کا طریقہ ٹو ڈیل ود اٹ از کہ اس بارے میں بات نہ ہو, وہ بھی ایک جب آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کوئی اب نارمل چیز ہے. سو ابھی کیا ہوتا ہے کہ آپ بات جو ایک نیچرل پروسیس ہے, ہنا کیونکہ ولاگر تھی, اس کی اتنی بے شمار ویڈیوز ہیں. اب وہ امی کا تو کام یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی اس کی ویڈیو دیکھ رہی ہوتی ہیں. میں منع بھی کرتی ہوں ان کو کہ امی اتنا نہیں کریں, لیکن وہ نہیں سنتی. اچھا یہ ارم مجھے بتائیے گا, ایسا ہوتا ہے کہ جب کوئی اتنا خاص طور پہ آپ کی اولاد بالکل جب وہ نہ رہے, اس کی ویڈیوز, اس کی پکچرز, اور دوسرا انسان ہمیشہ منع کر رہا ہوتا ہے کہ نہیں آپ کو اور تکلیف ہوگی. سو ایز بینگ اے کلینکل سائیکالوجسٹ واٹ وڈ یو سے کہ ان کو اس پروسیس سے نیچرلی اس طرح گزرنے دیں؟ یا دیکھیں کسی چیز میں جہاں آپ زبردستی کریں گے وہ اور اس جرنی کو مشکل کر دے گا, رائٹ. تو آپ یہ کر سکتے کیونکہ وہ ایک طرح سے ریلیو کر رہی ہیں, رائٹ. تو وہ ان کا ایک کنیکشن ہے اس اپنی بیٹی سے. تو اگر میں وہ کنیکشن چھین لوں گی تو پھر میں ان سے ایک بہت قیمتی چیز چھین لوں گی. بٹ یہ کر سکتے ہیں ہم کہ اس کو تھوڑا ریگولیٹ کر سکتے ہیں کہ امی آپ دیکھیں ضرور, لیکن کیا آپ تھوڑا سا انسٹیڈ آف پورا دن یا اتنے گھنٹے لگانے کے کچھ ہمارے ساتھ وقت گزاریں, کچھ ہیرا کے ساتھ وقت گزاریں. ہیرا نام تھا, ہینا نام تھا, تو کچھ ہینا کے ساتھ کچھ ہمارے ساتھ آپ وقت گزاریں. کیونکہ انسان چلا جاتا ہے, اس کی یادیں رہ جاتی ہیں, اس کی خوشبو رہ جاتی ہے, اس کی روح جسے کہتے ہیں نا, وہ ہمارے ساتھ ایک مستقل اس کا احساس جو ہے وہ رہتا ہے. بالکل ایبسلیوٹلی. اس بارے میں ہم مزید بات کریں گے. ابھی کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. کون ہے ہمارے ساتھ, کہاں سے؟ میں کراچی سے رومینہ بات کر رہی ہوں. اچھا کراچی سے رومینہ, مجھے بتائیے کہ آپ ٹاپک کے بارے میں کچھ کہنا چاہتی ہیں یا پھر آپ ہمارے سوال کا جواب دینا چاہتی ہیں؟ میں سوال کا جواب بھی دینا چاہتی ہوں آپ کو. اچھا مجھے سوال کے جواب کے لیے ڈیٹ بتائیے گا کہ کب ہوا تھا پہلے فیملی فیسٹیول لاسٹ ٹائم کراچی میں؟ 15-16 فروری تھا اور 2020. ٹھیک ہے, شو کہ میں آخر میں آپ کو بتاؤں گی کہ صحیح تھا یا غلط تھا. مجھے پلیز بتائیے گا ٹاپک. مجھے ٹاپک پہ بھی بات کرنی. بالکل کیجیے, بولیے. ہاں مجھے ٹاپک پہ بات یہ کرنی ہے کہ واقعی جو ہے دنیا میں یعنی اپنے کو کھو دینے کا دکھ تو ہوتا ہی ہوتا ہے, اور میری زندگی بالکل اتنی ہی اسی قسم کے دکھوں سے بھری ہوئی ہے. اچھا, اور مجھے تھوڑا سا بتائیں گی ریلیشن شپ کیا کیا آپ نے کھوئے ہیں ابھی حال ہی میں تو میں نے اپنا ہسبینڈ کھویا ہے. 5 سال ہو رہے ہیں ان کے ڈیتھ کو, یعنی کہ 4.5 سال ہو گئے ان کی ڈیتھ کو. آئی ایم سو سوری ٹو نو. تو آپ اب مجھے بتائیں گے جو 5 سال کا عرصہ تھا, اب آپ جب ان کے بارے میں بات کرتی ہیں کس طرح بات کرتی ہیں؟ ان کی خوشی میں بات کرتی ہیں کہ وہ ایسے کرتے تھے ویسے کرتے تھے, وہ والا نارملائز ابھی ہو گیا یا ابھی بھی جب آپ بات کرتی ہیں تو ممکن نہیں ہوتا آپ کے لیے؟ نہیں, میں ظاہری بات ہے ممکن تو نہیں ہوتا کیونکہ زندگی بڑی عجیب طرز سے گزری تھی. 38 سال کا عرصہ بہت طویل عرصہ ہوتا ہے شوہر کے ساتھ رہنا, اور پھر اس کا کھو جانا لگتا ہے کہ واقعی دنیا کی بہت انمول شے کھو دی. یعنی اس کے جانے کے بعد احساس ہوتا ہے کہ ہمارے لیے وہ ان کی گالیاں اور ماری بہت اچھی تھی, وہ ہوتے تو بہت اچھا تھا. کیونکہ جو ذلت اب مجھے مل رہی ہے نا 4.5 سال میں, اور اپنی ہی اولاد سے مل رہی ہے, وہ میرے شوہر کے ہاتھ سے مل رہی تھی, وہ زیادہ بہتر تھا.
यानी मुझे इतना दुख है इस बात का। आई एम सो सॉरी, मैं बहुत काश हम इस चीज़ को चेंज कर सकते, लेकिन तल्ख हकीकत यही है कि इस बात को चेंज तो नहीं किया जा सकता दूसरे के हालात को। लेकिन बहुत शुक्रिया कॉल करने का। यहाँ पे जो उन्होंने ये बात की है ना कि फैमिली से सपोर्ट सिस्टम वैसा नहीं है, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। एक तो चीज़ ये होती है कि भाई आपका जो सबसे प्यार करने वाला इंसान आपकी ज़िंदगी में था वो चला जाए, उसके बाद फैमिली सपोर्ट कितना आपको अपने पाँव पे दोबारा से खड़ा करती है, इस बारे में बात करेंगे। उस लॉस के बारे में जो आपको होता है जब कोई बहुत प्यारा आपकी ज़िंदगी से चला जाता है। ख़ास तौर पे डेथ की हम बात इसलिए कर रहे हैं बिकॉज ये इतना वास्ट टॉपिक है कि आपने चूज़ नहीं किया कि वो इंसान आपकी ज़िंदगी से चला जाए। इन मैनी केसेस सेपरेशन, डिवोर्स में तो आप चूज़ करते हैं ना कि चलिए आपको पता होता है कि क्या होने वाला है, लेकिन हम बात कर रहे हैं कि अगर आप कोई अपना ज़िंदगी से आपकी अब चला गया है। अच्छा, मैं चाहती हूँ कि इरम खान से मैं ये भी पूछूँ कि जो ग्रीफ्स हैं क्या उसकी कोई टाइप्स भी होती हैं इरम? बिल्कुल, ग्रीफ जो है, ये गम है, उसकी बहुत सारी शक्लें होती हैं। एक तो आम ग्रीफ होता है, हम देखते हैं कि अगर कोई लॉस हुआ है लाइफ का तो रोना, सदमे का इजहार करना, लेकिन कुछ लोग खामोश हो जाते हैं, कुछ लोग अपनी ज़िंदगी में और मुलव्वस हो जाते हैं क्योंकि उनको एक वो डिस्ट्रैक्शन भी लगता है। तो इट इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट कि हम हर किसी को उनका वक्त दें जो वो टाइम लेना चाहते हैं, जिस तरह वो अपने गम का इजहार करना चाहते हैं, और वो गम का इजहार किसी भी तरीके से हो सकता है, ठीक है, जो कि क्योंकि हम किसी और की जगह बैठ के उनको ये नहीं बता सकते तुम ये करो। एंड दिस इज़ अगेन, मैं इंडस हॉस्पिटल को दोबारा इधर नाम लूँगी कि जो मैंने उधर काम किया था, क्योंकि हमने उधर डिपार्टमेंट जो डेवलप किया था वो था एंड ऑफ लाइफ केयर का। ओके। तो उसमें ये था कि उसमें ग्रीफ ही के बारे में हम काम करते, ग्रीफ ही के साथ हम काम करते थे, और उमूमन लोगों को रोका जाता था जब कोई रोना शुरू करता था। बिल्कुल। एंड आई रियलाइज कि उससे कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। ठीक है, अगर कोई खामोश बैठना चाह रहा है तो हम उसके साथ बैठ जाते थे, अगर कोई रोना चाहता था हम उसके साथ एज काउंसलर्स बैठ जाते थे। जिस तरह वो अपने गम का इजहार करना चाहता था, हमारा काम एज काउंसलर्स एज अ सपोर्ट सिस्टम ये था कि एक तो एक्सेप्ट करें कि जिस तरह वो कर रहे हैं, और दूसरा ये कि उनको वो सपोर्ट दें, उनको वो टाइम दें, उनको वो स्पेस दें। तो ग्रीफ की बहुत टाइप्स होती हैं, और दूसरा ये कि एक तो न्यूरोटिपिकल ग्रीफ होता है और एक होता है न्यूरो डाइवर्स ग्रीफ, जो कि ऑटिज्म, ADH जो है वो एक अलग तरीके से अपने ग्रीफ को या गम को इजहार करते हैं। फिर सिनफी और जिनसी अक़लियतों के जो दायरे में लोग आते हैं, उनका ग्रीफ हम उसे कहते हैं डिसएनफ्रेंचाइज ग्रीफ, यानी कि उनको महरूमी का सामना करना पड़ता है कि वो अपने ग्रीफ को, अपने गम का इजहार भी नहीं कर सकते क्योंकि कम्युनिटी उनको एक्सेप्ट नहीं करती है। तो वो भी एक बहुत जिसे कहते हैं ना तकलीफ दे सिचुएशन हो जाती है। सो द बॉटम लाइन इज़ कि आप हर किसी को उसका वक्त दें कि जिस तरह वो अपने गम का इजहार करना चाहता है, और उसको सपोर्ट करें। और एक मैं बहुत सिंपल सा, अक्सर लोग पूछते हैं कि हम क्या करें, मैं बोलती हूँ आप उनसे पूछें कि उनको क्या चाहिए आपसे। बिल्कुल बिल्कुल, ये इतनी आपने इरम इम्पॉर्टेंट बात की है, बिकॉज देखिए एक डेथ वाला जो घर होता है ना, उसमें जब ऑफ कोर्स आप चाहें ना चाहें लोग आएंगे मिलने के लिए, और वो उस इंसान को तो वापस नहीं ला सकते। उनका सिर्फ एक काम है कि आपको कंफर्ट देना, आपकी बात सुनना, आपका साथ देना, राइट? तो मुझे बताइएगा हिरा कि कौन सी आपकी फैमिली में कुछ ऐसे लोग हैं जो आते हैं तो आपको थोड़ा सा एक कंफर्ट का एहसास होता है कि साथ बैठेंगे और मेरा दुख थोड़ी सी देर के लिए इनके साथ बैठ के कम होगा, और कौन से ऐसे लोग हैं जो बढ़ाते हैं दुख? पता है, मैं एक बात बताऊं कि मैं अपनी अम्मी को सही से संभाल सकती हूँ, जो लोग आते हैं वो मज़ीद तकलीफ़ दे के जाते हैं। तकलीफ़ इन अ सेंस के आके बैठे, वो आजकल की पढ़ी लिखी मॉडर्न लड़की थी, अपनी ज़ाहिर सी बात है अपनी ज़िंदगी में अभी 2 इयर्स उसकी शादी को हुए थे, वो अपने हस्बैंड के साथ अपना बड़ा गोल्डन टाइम एंजॉय कर रही थी। तो आते हैं, बैठते हैं, और मज़ीद आप सपोर्ट करें, आप शोल्डर दें, आप वो ये कह के जाते हैं ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें, ज़्यादा से ज़्यादा उसको बख्शें। पढ़ रहे हैं हम, मतलब कोई ऐसा हो ही नहीं सकता कि पढ़ के ना अपनी औलाद को बख्शे। वो दुपट्टा नहीं ओढ़ती थी, उसको आप बख्शें ज़्यादा। वो मॉडर्न कपड़े पहनती थी, मतलब लाइक इस तरीके की बातें। वो व्लॉगर थी, उसकी वीडियोस पड़ी हुई हैं यूट्यूब पे, तो प्लीज़ उसको डिलीट कर दीजिए। उसका एक काम है, वो उसको उस काम से दुनिया जानती है, हमें उससे कोई लेना देना नहीं है। अब हमारी तो बच्ची चली गई, हमें क्या करना अब उसकी चैनल से? मैं तो देखती भी नहीं, मेरा दिल ही नहीं करता देखने का। लेकिन जो लोगों की बातें हैं ना, वो रोज़ तकलीफ़ देती हैं। आज 7 महीने हो गए हैं,
अम्मी रोज़ इसी तकलीफ से गुजरती, अब मैं सीरियसली नहीं चाहती कि कोई भी रिश्तेदार घर पे आए. सही है, ये जो ये कह रही है ना इतनी एक दिस इज़ रियली सैड बट इट्स ट्रू ऑल्सो कि हमारे माशरे में आप उन लोगों को मना नहीं कर सकते, तो इस सिचुएशन में कैसे डील करना चाहिए? व्हाट इज़ द बेस्ट, द मोस्ट डिसेंट, द मोस्ट पोलाइट वे टू डील विद दिस? आई थिंक एक तो ये कि अगर आप अच्छी चीज़ बोल नहीं सकते तो खामोशी इख्तियार करें, बिल्कुल, और हमदर्दी और रहमदिली का सलूक करें, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. और अगर नहीं समझ आ रहा है तो आप ये भी कह सकते हैं कि आई एम सॉरी, मुझे वाकई कुछ समझ नहीं आ रहा है कि मैं किस तरह आपको सपोर्ट करूं, या मैं मतलब मेरे पास अल्फाज नहीं हैं. जस्ट दैट. बिल्कुल. अच्छा, एक और चीज़ कि जैसे इनको वो बर्दाश्त करना पड़ रहा है, राइट? तो मैंने बहुत सारे ऐसे सपोर्टिव फैमिलीज़ भी देखी हैं जिसमें अगर ये किसी से उस वक्त नहीं मिलना चाहती हैं, और ख़ास तौर पे एक ऐसे शख्स है जो उनके दुख में 1% भी कमी नहीं करेगा बल्कि इजाफा करेगा, तो हमारे यहाँ ना बड़ा बुरा समझा जाता है कि नहीं वो अभी वो नहीं मिलना चाहती किसी से. आपको लगता है ये चीज़ नॉर्मलाइज हो जानी चाहिए कि जो अफेक्टेड इंसान है वो कह रहा है कि मेरा नहीं दिल चाह रहा मिलने का? एब्सोल्युटली नॉर्मलाइज होना चाहिए, क्योंकि इस वक्त आप जो हैं वो सबसे इम्पोर्टेंट है. बिल्कुल. आपकी जो स्पेस है, आपकी जो सेफ्टी है, इमोशनल सेफ्टी जिसे हम कहते हैं, ठीक है, वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि सबसे ज़्यादा तकलीफ से आप गुजर रही हैं. और इस वक्त हम अगर देखेंगे ये जो पिछले 2-3 साल गुजरे हैं कोविड के, उसमें इतने लोगों ने फेस किया है लॉस ऑफ लाइफ, कि ये एक कलेक्टिव, जो टाइप्स ऑफ ग्रीफ की हम बात कर रहे थे, एक कलेक्टिव ग्रीफ भी बन गया है. बिल्कुल. मैं डॉक्टर की बात से एग्री करूंगी. मतलब हॉस्पिटल में वेंटिलेटर पे थी, वो नाम नहीं कोट करूंगी, अच्छा नहीं लगेगा, बट उन्हीं की जो फैमिली थी हिना के इन लॉस की, वहाँ बातें ये शुरू हो गई थी कि लड़की को शादी से पहले ही कोई ब्रेन में प्रॉब्लम होगी, जिसकी वजह से वो ये हम मतलब मैं अकेली थी, मुझे वो ये चीज़ हॉस्पिटल में फेस करना मेरे लिए ऐसा था कि बस मैं सोचती थी कि अल्लाह ताला या तो मुझे कुछ हो जाए, मुझे ये चीज़ें नहीं बर्दाश्त हो रही थी मुझसे. मैं एक बेनिफिट ऑफ द डाउट ये भी देती हूँ कि अगर आपको ताज़ियत करनी नहीं आती, या अगर आप उस इंसान से जेन्युइनली इतने क्लोज नहीं थे, तो मैंने बहुत सारे अपनी ज़िंदगी में ऐसे लोग देखे हैं. व्हेन आई वाज ग्रोइंग अप, मैं अपनी मदर को कहती थी कि आप मुझे लेके तो जा रही है लेकिन मैं बोलूँगी क्या? वो मुझे कहती थी बेटा अगर नहीं समझ आ रहा ना बोलो क्या, जस्ट बी देयर, खामोश रहें. वो इंसान आपका हाथ पकड़ रहा है, रो रहा है, आप सुने. वो इंसान आपको हग कर रहा है, आप हग करें. आपके पास अगर कुछ बोलने को नहीं है तो ना बोलें. कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा आपसे कि आप कोई गलत बात बोलें. और कॉलर भी हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं, देखते हैं वो क्या कहती हैं. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? ठीक है, बिल्कुल ठीक ठाक. कौन हमारे साथ हैं और क्या कहना चाहेंगी? मैं सुमेरा बात कर रही हूँ सियालकोट से. जी सुमेरा. तो मैंने डॉक्टर साहबा से बात करनी है कि मेरा कुछ अर्सा पहले ना, 1 साल पहले मेरे वालिद साहब का इंतकाल हो गया. तो मेरा बड़ा बेटा, उसकी उम्र 27 साल है, वो अपने नाना से बहुत करीब था और उसने फॉर्म डी की हुई है, जॉब भी करता है, लेकिन वो उनकी डेथ के बाद ना वो बहुत ज्यादा वो मजहब के करीब था. अब वो नमाज भी नहीं पढ़ता. वो कहता है मेरा दिल ही नहीं करता, मतलब है कि मेरे अंदर, पहले वो सर्द रातों में भी वजू करके नमाज पढ़ता था और अब उसे एक सिगरेट की भी स्मेल आती है, हालांकि वो सिगरेट नहीं पीता. और दूसरा वो यही कहता है मैंने पागल हो जाना है, मैंने पागल खाने चले जाना है, मैं अंदर से खत्म हो गया हूँ, मैं मर गया हूँ, मुझे क्रेविंग नहीं होती ना नमाज पढ़ने की, ना दीन की तौफीक होती है. तो वो मेरा बड़ा बेटा है. तो मैं ये कॉल बंद करूंगी तो फिर मैं टीवी के सामने जाती हूँ. तो आप डॉक्टर साहिबा से कहें कि वो मुझे किसी नफ्सियाती डॉक्टर को दिखाऊं. वैसे वो एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब भी करता है, फॉर्म डी की हुई है और बहुत मतलब है कि वो मजहब के बहुत इबादत करता था. अब वो कहता है मेरा अंदर से मैं मुर्दा हो गया हूँ. और ये सिगरेट की उसे अक्सर स्मेल आती है, दिल की धड़कन, उसकी कनपटियों में कहता है मेरी रगें ठोकरें खाती हैं. तो ये बेटा मैं पूछना चाहूंगी कि इसका क्या इलाज है? तो ये मैं बंद करती हूँ तो फिर आप जवाब दीजिए. बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है. बहुत बहुत शुक्रिया. इरम, क्या कहना चाहेंगी? 27 years old एंड अक्सर ये जो हमें थोड़ा सा एक रिबेलियस हो जाता है ना कि क्या फ़ायदा, मुझसे क्यों मेरी सबसे प्यारी चीज़ छीन ली. तो इस सिनेरियो में मुझे ऐसा फील हो रहा था इनकी बात सुन के कि इनको शदीद ज़रूरत है ग्रीफ काउंसलिंग की और अपने उनका जो बेटा है उनको कन्विंस करने की. तो आप किस तरह उनको? एब्सोल्युटली. सो अमूमन मैं ये कहती हूँ कि आप साइकोथेरेपिस्ट, साइकोलॉजिस्ट या काउंसलर के पास जाएं इमीडिएटली, क्योंकि कोई हर्ज नहीं है.
کوئی حرج نہیں ہے. اور اس میں وہ اسیس کریں گے اور پھر عموماً وہ آپ کو سائیکائٹرسٹ کی طرف بھیجتے ہیں اگر ان کو لگتا ہے کہ یہ صرف سائیکو تھراپی کے ذریعے جو ہے وہ نہیں حل ہو سکتا ہے مسئلہ. تو ڈیفینیٹلی امیڈیٹ ہیلپ کی ضرورت ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, اس میں عموماً فائدہ ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. جانے سے پہلے میں چاہوں گی ارم اگر آپ جنرلی کوئی گریف کاؤنسلنگ سے ریلیٹڈ کوئی میسج دینا چاہیں, کوئی بات شیئر کرنا چاہیں تو پلیز کیجیے. میں یہی کہوں گی کہ ہمارے لیے جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ, سب سے زیادہ ضروری چیز وہ یہ ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ رحم دلی کا سلوک کریں. اور جیسے آپ نے کہا عائشہ اور آپ نے کہا ہیرا کہ اگر کچھ نہیں کہنا آتا ہے تو یا تو خاموشی کا اختیار کریں, اور اگر کچھ سمجھ نہیں آتا ہے تو پوچھ لیں کہ آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے, میں آپ کی کس طرح مدد کر سکتا یا کر سکتی ہوں. تو یہ بہت ضروری ہے. دوسری بات, دوسرے کو اسپیس دیں, ٹائم دیں, اور جج نہ کریں. جج نہ کریں دور سے بیٹھ کے کہ ان کو اس طرح اپنے غم کا اظہار کرنا چاہیے, ان کو یہ کہنا چاہیے, ان کو یہ نہیں کہنا چاہیے, ان کو یہ پہننا چاہیے, یہ نہیں پہننا چاہیے. آپ کا کوئی حق نہیں بنتا ہے, کوئی رتی برابر حق نہیں بنتا ہے دوسرے پہ تنقید کرنے کا. یہ جو تنقیدی ایک سسٹم ہمارا ہے معاشرے کا, یہ ختم ہو جانا چاہیے, کیونکہ اس سے ہم دوسروں کو تکلیف دیتے ہیں, اپنوں کو تکلیف دیتے ہیں. اور یہ نہایت ہی گھناؤنا قسم کی ایک حرکت ہے جو کہ ہمیں سٹاپ کر دینی چاہیے. سو رحم دلی, ہمدردی اور پیشنس, صبر کا جو ہے آپ نے استعمال کرنا ہے جب آپ کسی سے بھی ڈیل کر رہے ہوں جو کہ کسی صدمے سے گزر رہا ہو. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ ارم آپ کا. ہیرا کیا کہنا چاہیں گے جانے سے پہلے؟ بس یہی بولوں گی کہ آلریڈی جس کا جاتا ہے اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کے لیے کتنا بڑا لاس ہے. یہ لاس ہماری زندگی میں ہنا کا ایسا ہے جو شاید سال گزر جائیں, یہ لاس پورا نہیں ہو سکتا. اور میرے لیے تو سمجھیں میری دوست چلی گئی, میری بہن تو گئی, میرے ساتھ میری ایک اچھی ساتھی چلی گئی. اب میرے پاس کوئی ایسا نہیں ہے جس سے میں اپنے دل کی بات کر سکوں. تو بس اپنے پیاروں کا خیال رکھیں, جتنا ٹائم ہے ان کے ساتھ ہنس کے بول کے رہیں. ہم بھی لڑتے تھے, ناراض ہو جاتے تھے, بلاک کر دیا کرتی تھی اس کو. آج جب سوچتی ہوں نا, ریکال کرتی ہوں وہ چیزیں, تو وہ تکلیف دیتی ہیں چیزیں. تو بس جو ٹائم ہے اچھے سے گزاریے, پیار محبت سے رہیے. بالکل, بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا. اور آج کی بات سے اتنی ساری چیزیں ہم نے سیکھی ہیں جو کہ ہم نے شیئر کی ہیں ہماری آڈینس کے ساتھ. اور وہ ایک تو وہ اینڈ ہے اس انسان کا جس اینڈ سے وہ ایک لاس کو بیئر کر رہا ہے, اور پھر ایک رسپانسبلٹی آتی ہے معاشرے کی. تو اس میں مجھے لگتا ہے کہ آپ نے بہت جو ٹپس شیئر کی ہیں, اگر ہم کچھ نہ کریں, صرف ہم جیسے آپ نے کہا رحم دل ہو جائیں, تو ہم وہ کہتے ہیں نا, اشفاق احمد کا ایک قول ہے کہ یہ حقیقت ہے کہ تم ایک گلاب نہیں بن سکتے, لیکن یہاں میں تمہیں ایک پتے کی بات بتاؤں کہ اگر تم ایک کانٹا بننا چھوڑ دو تو خود بخود گلاب بن جاؤ گے. وچ مینس کہ کوئی بھی انسان اگر اس طرح کے کسی بھی لاس کو بیئر کرتا ہے, چاہے وہ اس کا اسپاؤس ہو, بچے ہوں, ماں باپ ہوں, جب وہ آپ سے اس بارے میں بات کرنا چاہے اس کی بات سنیں. جب وہ آپ سے اس بارے میں بات نہ کرنا چاہے, آپ اس کو فورس نہ کریں اس بارے میں بات کرنے کے لیے. بیکاز یہاں پہ میں آپ کو ایک تلخ حقیقت بتاؤں کہ یہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, یہ میرے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, یہ آپ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, اور ہوتا ہے ہر ایک کے ساتھ. تو جب انسان اس دکھ کو بیئر کر رہا ہوتا ہے, بالکل آسان کام نہیں ہوتا. اور کبھی بھی کوئی ایسا وقت نہیں آ سکتا زندگی میں جب آپ کہیں کہ اچھا اس انسان کی جگہ اب دوسرے انسان نے لے لی ہے. نہیں, آپ صرف اس دکھ کے ساتھ, اس تکلیف کے ساتھ رہنا سیکھ جاتے ہیں, اور اس میں وقت لگتا ہے. ہر انسان کو ڈفرینٹ طریقوں سے جو ہے وہ گزرنا پڑتا ہے اور ڈفرینٹ وقت لگتا ہے. لیکن اگر آپ کی فیملی میں کوئی ایسا انسان ہے جو آپ کو لگتا ہے کہ اب اس کی ایموشنل ویل بینگ, اس کا کام, اس کی ہر چیز متاثر ہو رہی ہے, تو ضرور اس کو کنونس کریں. اٹ از این ایکچوئل سائنس کہ لوگ جا کر گریف کاؤنسلنگ کرواتے ہیں اور اس کے بعد بہتری فیل کرتے ہیں. یہ تھا ہمارا آج کی کام کی بات کا ٹاپک, اس کا مقصد. بریک پر جا رہے ہیں, بریک سے واپس آنے کے بعد تھوڑا سا زندگی کی طرف واپس آئیں گے. شو مسٹ گو آن جیسے ہم کہتے ہیں. سو ملتے ہیں آپ سے چھوٹی سی بریک کے بعد.